बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन इत्तलाआत और हम खबरें आपसे शेयर करते हैं। आज हफ्ते का पहला दिन था और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक इंतहाई अहम नौयत का मुकदमा साइफर का केस। सलमान सफदर साहब इस बारे में खुद बता रहे हैं। हम आपको उनकी गुफ्तगू सुनवाते हैं और वक्त मिला तो आपको एक और गुफ्तगू सुनवाएंगे, वो भी इसी मुकदमे से मुतालिक है, क्योंकि साइफर केस के गुब्बारे से अब आखिरी हवा भी निकलने जा रही है। सरकारी वकील ने आज दलाइल दी हैं। जो दलाइल हैं वो बहुत ही सब के सब दलाइल जो हैं वो इमरान खान साहब के हक में जा रहे हैं और शाह महमूद कुरैशी साहब के हक में जा रहे हैं। सलमान सफदर साहब ने क्या गुफ्तगू की, जरा हम आपको सुनवाते हैं। हमारे बहुत मुकम्मल दलाइल हम दे चुके हैं और बेंच बहुत सारे पॉइंट्स पर ऑलरेडी क्लियर है। हमें इस बात पर कुछ क्रिटिसिज्म का सामना करना पड़ा कि साइफर केस बहुत स्लो चला है। मैं साइफर केस स्लो क्यों चला है, मैं उस पर 2-3 बातें ज़रूर करना चाहूँगा। पहली बात यह है कि जब जज साहिबान स्लो असिस्टेंस और एक केस को समझना चाहें कि केस ऑफ फर्स्ट इम्प्रेशन है और उस पर पहली दफ़ा हाई कोर्ट फैसला लिखने जा रही है, इसका ये भी बेस्ट इंडिकेटर है कि इस तरह के एक्शंस पर आज दिन तक पाकिस्तान या हिंदुस्तान में कभी किसी प्राइम मिनिस्टर या फॉरेन मिनिस्टर की प्रोसिक्यूशन कभी हुई नहीं है। तो ये केस ऑफ फर्स्ट इम्प्रेशन, इसे कहते हैं हाथ सीधा करना आसान ज़ुबान में, कि ये पहली दफ़ा हाथ सीधा किया जा रहा है। इन अदर वर्ड्स, ये क्रिमिनलिटी है भी या नहीं ये देखना है। और अभी तक का जितना एविडेंस आपके सामने आया है, आज जज साहिबान ने 2 दफ़ा कह दिया कि इसमें क्रिमिनलिटी कहाँ पर है। आज जज साहिबान ने 2 दफ़ा इकट्ठे कह दिया कि अगर आप एक फौजदारी के मुकदमे में, क्या ये बात दुरुस्त है कि साइफर के मुकम्मल केस में जितनी भी शहादत रिकॉर्ड हुई, साइफर के अंदर क्या लिखा हुआ था वो कोई भी गवाह अदालत में उसने ये बात नहीं बताई। उनका जवाब था ये बात दुरुस्त है। क्या ये भी दुरुस्त है कि साइफर का डॉक्यूमेंट कभी मंजर आम पर नहीं आया? उन्होंने कहा ये भी दुरुस्त है। तो आज जो सरकार अपना सारा केस साबित करना चाह रही थी, बड़े मज़े की बात है जो आपको बताने वाला हूँ। आज सरकार अपना सारा केस एक ऐसी किताब से बताना चाह रही थी जो किताब हमने मांगी तो उन्होंने कहा सीक्रेट है, आपको नहीं मिलेगी। जज साहब ने मांगी तो उन्होंने कहा ये सीक्रेट है, आपको नहीं मिलेगी। आईओ ने मांगी तो उन्होंने कहा सीक्रेट है, आपको नहीं मिलेगी। और तो और जो सबसे हैरानकुन बात थी, आप सब लोग वहाँ मौजूद थे जब सुप्रीम कोर्ट में हम इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब की ज़मानत आर्ग्यू कर रहे थे, तो ऑनरेबल मिस्टर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा वो किताब तो दिखाएं जिससे सारे रूल्स गवर्न होते। तो सरकार के तीनों वकला ने जो पेश हुए, उन्होंने कहा सॉरी ये किताब हम आपको नहीं दे सकते, जिस पे जज साहिबान बहुत हैरान भी हुए, नाला भी हुए कि हमने ज़िंदगी में कभी ऐसा नहीं सुना कि हम कोई कानून मांगे, कोई इंस्ट्रक्शंस मांगे, कोई गवर्निंग लॉ मांगे और हमें ये कहा जाए कि आप ये नहीं देख सकते। सो जिस कानून को कोई देख नहीं सकता, उस कानून में जज साहिबान ने आज एक आहिस्ता आहिस्ता करते करते एक सवाल पूछा कि क्या ये बात दुरुस्त है कि आप इस केस में सज़ाए मौत मांगते रहे, और क्या ये बात दुरुस्त है कि जज साहब ने सज़ाए मौत तो नहीं, आपकी झोली में ठीक ठाक सज़ा जो है वो दे दी हुई है, 10-10 साल और 2-2 साल दे दी है। उन्होंने कहा ये बात दुरुस्त है। तो उन्होंने कहा ये आपने सज़ाएं ली हैं साइफर या उसके कंटेंट्स या किताब जिससे ये मुस्तफ़ीद हो सकते थे, उसको दिए या सामने लाए बगैर। तो ये आज 2 दफ़ा ये सुनने में आई बात कि जो भी शक होगा ना किसी भी पॉइंट का, उसका फ़ायदा मुलज़िमों को मिलता है और उन्हीं को मिलेगा। अभी सरकार ने अपने दलाइल जारी रखे हुए और लंबा कर लें। मैं पहले भी कहता हूँ, सरकार ने ये मैच जीता था हमें बाहर फेंक कर। हमने कभी भी उनको बाहर फेंकने की बात नहीं की। हमने कहा आप उनको दिल खोल के सुन लें, हमें कोई जल्दी नहीं है। हमें जल्दी थी, हम चाहते थे ईद से पहले कोई अच्छी बात मिल जाए, नहीं मिली तो नहीं मिली, तो फिर अच्छा फ़ैसला ही लिखा जाए आने वाले टाइम के लिए, लोगों के लिए, वकला के लिए, स्टूडेंट्स के लिए, रहनुमाइयों के। साइफर क्या बला है। और आज जितना आराम आराम से सरकार अपने केस को पढ़ रही है,
जितना ज़्यादा कानून को पढ़िए उतनी गहरी जो है वो खड्डा उनके लिए खुदता जा रहा है जिसमें वो गिरते जा रहे हैं। कल का दिन अहम है, कल के दिन ये अपने आर्ग्यूमेंट्स को कंक्लूड करेंगे, वाइंड अप करेंगे। मगर साइफ़र का केस इम्पॉर्टेंट इसलिए था कि हमारी पहले दिन से एक हिकमत अमली होती है, और वो हिकमत अमली ये थी कि हमें किसी भी सूरत चौथी दफ़ा एक केस को दोबारा रिमांड नहीं करवाना। मैंने आपको पहले भी एक दफ़ा बोल दिया था, आमद हुई थी, आज फिर बोल देता हूँ। 4 मौके CSS की अटेम्प्ट में भी नहीं मिलते, 4 मौके मियाँ बीवी को भी नहीं मिलते। तो जज अबू असनाद जुल्करनैन साहब को कैसे 4 मौके मिल जाएं कि एक ही केस पे वो चौथी दफ़ा अपना हाथ सीधा करें, और चौथी दफ़ा जो केस में कमियां रह गई हमसे सुन के उन कमियों को पूरा कर लें, फ्लॉज को, डिफेक्ट्स को, शॉर्ट कमिंग्स को, लकूनास को, उनको फिलअप कर लें वो। सो जज साहिबान का ये बड़ा दुरुस्त फैसला है कि वो इस केस को मेरिट्स पर डिसाइड करने वाले हैं, और ये अब फैसला इसी हफ्ते आपको इंशाल्लाह सुनने में मिलेगा। और साइफ़र का केस मेरिट्स पर, अभी तक और जितने भी केसेस हैं मेरिट्स पर, ये खान साहब का पहला केस है। तो देख लेते हैं कि इमरान खान साहब ने कौन सा जुर्म किया है, शाह महमूद कुरैशी साहब ने कौन सा जुर्म किया है, बड़ा जुर्म किया है या छोटा किया है। उन्होंने तो सब लगाया है कि कहीं ना कोई दवाई तो लड़े ना। वो जो मैंने कहा था हकीम साहब 4 दवाइयाँ हर किसी को दे देते थे, कामयाब प्रैक्टिस थी। तो किसी ने पूछा कि आपकी कामयाब प्रैक्टिस कैसे है, उन्होंने कहा 4 गोलियाँ देता हूँ, कोई तो लड़ेगी। तो खान साहब को इतनी सज़ाएँ उन्होंने सुना दी कि कोई सज़ा तो लड़ेगी, ऐसे नहीं होता। यू हैव टू बी वेरी कैटेगोरिक, यू हैव टू बी वेरी स्पेसिफिक। ये किसी की लाइफ लिबर्टी की बात है। ये बात मैं ज़रूर कहूँगा कि जब एक वज़ीर आज़म बिहाइंड द बाज हो, जब एक सीजन्ड फॉरेन मिनिस्टर बिहाइंड द बाज हो, तो उनकी एक टॉप प्रायोरिटी बनती है। इमरान खान साहब को बिल्कुल स्पेशल नहीं ट्रीट किया जा रहा। अगर मैं ये डिमांड करूँ ना, बिल्कुल स्पेशल नहीं है। स्पेशल ये होता है कि मैं कहूँ आज ही फैसला सुना जाएगा। मुझे इमरान खान साहब की और सब लोगों को इमरान खान साहब के केस में आते हुए 2.25 माह हो गए साइफ़र आर्ग्यू करते हुए। रमज़ान से पहले, ईद गुज़रे 2 हफ्ते हो गए, ये रमज़ान से पहले आर्ग्यू करना शुरू किया। सो अब बहुत मुनासिब होगा इंशाल्लाह, मेरी जज साहब से यही तवक्को होगी कि साइफ़र का केस एक आध दिन में सरकार अपने दलाइल मुकम्मल करके, तो हमें जो हक है, अगर एविडेंस को स्मैश हुए 15 दिन हो गए हैं और खान साहब और शाह साहब अगर अभी भी बिहाइंड द बार्स हैं, तो ये ज़्यादती है। हमने ज़मानत किसी दिन नहीं मांगी, ना ज़मानत मांगेंगे हम। एक स्टिग्मा होता है कन्विक्शन का, तो स्टिग्मा अगर कन्विक्शन का मिला है तो हम चाहते हैं दैट शुड बी रिंस्ड, दैट शुड बी वॉश्ड, एंड ये इनको दोनों को इन चार्जेस से, एक बात मैं और कहता चलूँ, आज एक शख्स को जब बरी किया जाता है तो 2 बातों पर बरी किया जाता है। एक जुमला बोला जाता है कि शक का फ़ायदा, हमें शक का फ़ायदा नहीं चाहिए, शक के फ़ायदे वाला केस ही नहीं है। ये केस है जहां पर प्रोसिक्यूशन हैज़ टोटली इंटायरली फेल्ड पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का केस है। अंग्रेज़ी में बताता हूँ, बेनिफिट ऑफ डाउट नहीं चाहिए, ये बेनिफिट ऑफ डाउट का केस नहीं है। आज 1-2 दफ़ा मेरे सुनने में आई बात, अगर ये होगा तो शक का फ़ायदा किसको मिलेगा। शक वाली तो बात भी नहीं है, हम तो बहुत दूर हैं शक से। बस यही कहूँगा आज के दिन के लिए। जो किताब सुप्रीम कोर्ट में पेश नहीं करेगी, वो पुरस्कार किताब आज पेश करने की ज़रूरत क्यों पड़ी, आप क्या समझते हैं? जी, आज जब वो किताब फाइनली, और जज साहिबान बहुत, आपने देखा वो परेशान थे उस किताब को लेकर कि हम इसको घर ले जा सकते हैं, हमें इजाज़त है, और अगर ये हमसे गुम हो गई तो क्या ये पर्चा हमारे ऊपर होगा। तो वो सरकार ने कहा कि जी ये किताब आज सलमान साहब को दे दें। मैंने कहा जी जो किताब मुझे इतने दिन नहीं मिली वो मैंने अब लेकर क्या करनी है, इम्तिहान हो गए, जो देखना था वो सब हो गया, तो अब मैं इससे मुस्तफ़ीद नहीं होना चाहता। ये अपनी किताब अपने पास रखें। कोई ऐसा कानून नहीं होता जो किसी को दिखाया ना जा सके, किसी को बताया ना जा सके और सज़ाए मौत मांगी जाए। आज जज साहिबान कह रहे थे सज़ाए मौत मांग रहे थे बताए बगैर, बस इतना ही काफ़ी है। अब आपको सुनवाते हैं जी अलीमा खान साहिबा की गुफ्तगू, वो भी साइफ़र से मुतालिक है क्योंकि बहुत ही इम्पोर्टेंट आज हियरिंग हुई है और सलमान साहब ने बता दिया कि किस तरीके से पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन, जिसे सियासी इंतकाम कहते हैं, पहले से सोचा हुआ था
عمران خان صاحب کو, شاہ محمود قریشی صاحب کو سزائیں ہر صورت میں دلوانا ہے, ہر صورت میں ان کو جیل میں رکھنا ہے, ہر صورت میں ان کو الیکشن سے باہر رکھنا ہے. یہ سمپل ایک ہی کیس تھا اور اس کے علاوہ کچھ نہیں تھا, اور اسی ہفتے اس کا فیصلہ ہونے جا رہا ہے. اب آپ کو سنواتے ہیں علیمہ خان صاحبہ, وہ بھی کمرہ عدالت میں موجود تھیں, وہ کیا کہتی ہیں. سب نے بتا دیا, بہت زبردست آج پروسیکیوشن کے جو تھا نا, بہت زبردست تھا. اس سے اس کی ہمیں بالکل, سلمان صفدر ہمارے جو لائر ہیں وہ کہہ رہے ہیں انشاءاللہ شاہ محمود اور عمران خان, میرا تو خیال ہے 2 دن میں یہ والی جو کنوکشن ہے جس پہ ان کو سزا ہوئی بھی ہے, یہ انشاءاللہ ختم ہو جانی چاہیے. کیونکہ آج تو میرے خیال میں جج بھی حیران رہ گئے تھے کہ کس قسم کے جو چارجز رانا ثناءاللہ نے کیا کیس رجسٹر کیا تھا. انہوں نے تو مجھے لگتا ہے کہ رانا ثناءاللہ نے کوئی شیطانی کی تھی, ایسا خراب کیس بنا کے دیا کہ وہ چل ہی نہیں سکتا. لیکن جو انہوں نے وقت گزارا جیل میں, اس کا تو کسی کو ازالہ بھرنا چاہیے نا, کہ یہ کس نے جنہوں نے یہ تماشا لگایا پچھلے 10 مہینے سے, اس کا بھی تو کسی کو جواب دینا ہوگا. اس لیے یہ کیس میرے خیال میں 2 دن سے زیادہ انشاءاللہ نہیں چلے گا, اور انشاءاللہ عمران خان اور ان کو رہا ہونا تو چاہیے. لیکن عمران خان اپنے لیے بالکل پر امید نہیں ہے, کیونکہ ان کا خیال ہے کہ القادر کو تیار کیا جا رہا ہے تاکہ ایک ختم ہوئے تو اس کے بعد دوسرا کیس القادر میں ان کو تاکہ سزا ہو جائے. میم رانا ثناءاللہ نے پہلے یہ اسٹیٹمنٹ دی تھی عمران خان کا وجود خطرہ ہے, پھر اب انہوں نے یہ اسٹیٹمنٹ دی ہے, انہوں نے کہا ہے کہ جو سیاسی استحکام ہے اس کے میں جو بڑی رکاوٹ ہے وہ عمران خان ہے. کیا مطلب جو سیاسی استحکام ہے اس میں میں سیریسلی دیکھتی ہوں کہ وہ کیا کہتا ہے. میں تو صرف کیس کی بات کر رہی ہوں جو اس نے بیڑا غرق کر دیا, شرمندہ کر دیا ہے, جن کے لیے بھی اس نے کیس کیا تھا. اس سے زیادہ کیا بات کرنی ہے, اس پہ ٹائم نہیں ضائع کرتے. شکریہ. میں علیمہ بی بی کی بات میں تھوڑا اضافہ کر دیتا ہوں. جیسے انہوں نے فرمایا کہ انشاءاللہ یہ کیس 1 یا زیادہ سے زیادہ 2 پیشیوں میں ختم ہو جائے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ آج دوسرا دن ہے, پروسیکیوشن اپنے دلائل دے رہی ہے, اور اس کیس میں رخنہ اندازی کرنے کے لیے, اس کیس کو لمبا کرنے کے لیے, اس کو گھسیٹنے کے لیے وہ اپنے آپ کو اس میں مزید الجھاتے جا رہے ہیں. جو آئین اور جو قانون کی شک وہ پڑھتے ہیں اس میں وہ خود پھنس جاتے ہیں, اور جج صاحبان مجبور ہو جاتے ہیں پوچھنے پہ. مثال کے طور پہ آج جو ایک بہت مین پیش رفت ہوئی ہے وہ یہ ہوئی کہ جس سائفر کے بارے میں ہم نے صرف سنا تھا, دیکھا نہیں تھا, نہ آپ نے دیکھا, نہ میں نے دیکھا, نہ جج صاحب نے دیکھا, نہ ڈیفینس کے وکیلوں نے دیکھا, نہ سپریم کورٹ کے ججز نے دیکھا. آج جب اپنی ضرورت پیش آئی تو آج انہوں نے اس کی پروسیجر کی بکلٹ پیش کر دی. تو جج صاحبان نے اس پہ ایک بڑی کین آبزرویشن دی, اور جج صاحبان نے فرمایا کہ آپ لوگوں نے سزائے موت مانگی ہے ایک سابق وزیر اعظم پاکستان اور ایک سابق وزیر خارجہ پاکستان کی, ایک ایسے کیس میں جس کا جو مدعا ہے, جس کے اوپر کیس بنایا ہے, وہ کسی نے دیکھا ہی نہیں ہے. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ میکسیمم پینلٹی مانگ رہے ہیں ایک ایسی چیز میں جو ہماری آنکھوں کے آگے بھی نہیں آئی. اور ہم نے بھی مانگا, سپریم کورٹ کے ججز نے مانگا, آپ نے تب ہمیں نہ دیا. آج جب آپ کو ضرورت پڑی ہے تو وہ قدرتی طور پہ سامنے آ گئی ہے. تو آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ پروسیکیوشن کے پاس دینے کو دلائل کوئی نہیں ہے, وہ رخنہ اندازی کر رہے ہیں. انشاءاللہ یہ 1 یا 2 پیشیوں کے اندر ان کا سارا کیس جو ہے اس کی کلائی کھل جائے گی, اور یہ جس کو کہتے ہیں اپنے منہ کے بل آپ گریں گے. اور انشاءاللہ اس کیس میں باعزت طریقے سے عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب رہا ہوں انشاءاللہ. آپ نے کہا خان صاحب اپنے حوالے سے پر امید نہیں ہے, تو پھر خان صاحب نکلیں گے کیسے؟ میرے خیال میں کیونکہ انہوں نے, عمران خان نے یہ بھی بہت دفعہ کہا ہے کہ یہ کوئی ڈیل کر کے نہیں نکلیں گے, وہ اپنے کیسز کا دفاع کریں گے, چاہے ٹرائل کورٹس ہو, چاہے ہائی کورٹ ہو, چاہے سپریم کورٹ میں جانا پڑے. وہ ڈیل نہیں کریں گے, دفاع کریں گے, کیونکہ ان کیسز میں کوئی دم نہیں ہے. یہ کیس خود ہی گر گر کے مرنا شروع ہو گئے ہیں. اب اس سے زیادہ کتنا گھسیٹیں گے؟ اب تو لٹرلی ایسے لگ رہا ہے جیسے مردوں کو گھسیٹ رہے ہیں اس وقت. سائفر کا تو مردہ گھسیٹ رہے ہیں, ابھی القادر کا بھی ایک مردہ اور آ جائے گا. یہ مردے ہیں سارے, اور یہ کتنی دیر گھسیٹیں گے؟ یہاں سے ہائی کورٹ سے کیا سپریم کورٹ میں لے کے جائیں گے؟ اب جوڈیشری کے لیے بھی شرمندگی کا باعث بنتے جا رہی ہیں یہ چیزیں.
تو عمران خان بڑے مطلب کیا کہتے ہیں صبر سے جیل میں یہ ٹائم گزار لیں گے، تاکہ ہماری ساری قوم یہ سیکھ لے کہ یہ بسیدہ نظام کے لیے اب ہمیں کھڑا ہو کے، انہوں نے کئی دفعہ کہا ہے ظلم کے خلاف بھی آپ نے کھڑے ہونا ہے، آپ نے اس بسیدہ نظام کو اس باری ووٹ آپ اس لیے دے رہے ہیں تاکہ ہم اس کو آگے تبدیل کریں، ٹھیک ہے؟ اچھا، ابھی میری بہن بھی ہیں، ادھر آئیں۔ اب جو آپ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ابھی تک ہم ہائی کورٹ میں عمران خان کے لیے بھی جا رہے ہیں، میری بہن اور میں اپنے لیے بھی جا رہے ہیں، اور اب ہمارا جو نیا سلسلہ شروع ہو رہا ہے وہ حسان نیازی کے لیے بھی جانا پڑے گا، عباد فاروق کے لیے بھی جانا پڑے گا، کیونکہ ہم بھی ان کے ساتھ ہائی کورٹ میں اس سے جانا پڑا ہے کیونکہ اب حسان اور عباد فاروق لاپتہ ہو گئے ہیں۔ اب وہ جیل جو ملٹری جیل میں تھے وہ وہاں سے لاپتہ ہو گئے ہیں، اور ہمارے لیے یہ جتنی پریشانیاں ڈالتے جائیں ہم اس چیز پہ مضبوط کھڑے ہیں۔ میری بہن اس لیے یہاں کھڑی ہے کیونکہ یہ آج اپنے بھائی کے کیس کے لیے آئی ہیں اور کل یہ جا رہی ہیں اپنے بیٹے کے لیے، تو کوئی بات نہیں، ہم خواتین ہیں، اگر ہم گھر سے نکلی ہیں پاکستان کی ساری مائیں اور بہنیں گھر سے نکل آئیں گی۔ یہ بھول جائیں کہ ان کا خیال ہے کہ ہمارے گھروں کو توڑیں گے، ہمارے بچوں کو اٹھائیں گے، ہمارے بھائیوں کو اٹھائیں گے، ہم ڈر جائیں گے۔ ہم پورے پاکستان میں مائیں اور بھی کھڑی ہوں گی، ہم اکیلے نہیں ہیں۔ یہ آپ نے گفتگو سنی جی، زین قریشی بھی تھے، انہوں نے بھی بتا دیا آج کی ہیئرنگ بہت ہی پر امید اور پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کے لیے اور شاہ محمود قریشی صاحب کے لیے اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہت ہی نوید لائی ہے، اور آج آنریبل ججز نے بھی کہہ دیا ہے کہ یہ کیس انتہائی بوسیدہ کیس ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔